अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तकबाल है HN न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है HN न्यूज़ में। नाजरीन आइए देखते हैं आज के चंद अहम खबरें कुछ ही मिनटों में। तेलंगाना में पेंडिंग चालानात क्लियर करने के हुकूमत की जानिब से डिस्काउंट ऑफर के ऐलान के बाद साइबर मुजरिम लोगों को नकली वेबसाइट के जरिए ठग रहे हैं। ट्रैफिक पुलिस की तरह की एक नकली वेबसाइट बनाकर रकम हासिल की जा रही है। पुलिस ने इस नकली वेबसाइट का पता चलाते हुए शहरियों को चौकस रहने का मशवरा दिया। साइबर मुजरिमों की जानिब से ट्रैफिक पुलिस की वेबसाइट के तर्ज पर नकली वेबसाइट बनाई गई, जिस पर रकम अदा करने से ट्रैफिक चालान अदा नहीं होगा, बल्कि ये रकम धोखेबाजों के खाते में चली जाएगी। ट्रैफिक पुलिस ने कहा है कि शहरी इस वेबसाइट के जरिए रकम अदा न करें। BRS के कारगुजार सदर KT रामाराव ने 2024 के पहले दिन पीर को तेलंगाना भवन में वाक़ पार्टी हेडक्वार्टर में ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के सफाई अमले का शुक्रिया अदा करते हुए और इनके साथ त्यौहार मनाकर नए साल की शुरुआत की। इन्होंने सफाई अमले से बातचीत की और इनकी खैरियत दरियाफ्त की। इसके अलावा दोपहर का खाना खाया और इनके साथ सेल्फियां भी ली। ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल का असर हैदराबाद के अलावा तेलंगाना के अजला में भी नजर आ रहा है। शहर हैदराबाद के कई इलाकों में पेट्रोल पंप पर तवील कतारें देखी जा रही है, जहां अवाम पेट्रोल और डीजल भरने में मसरूफ है। बताया जा रहा है कि ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल से पेट्रोल, डीजल और गैस सिलेंडर सरबराह करने वाली गाड़ियां 2 दिन से नहीं आ रही। पेट्रोल पंप में 3 दिन कबल का स्टॉक है, वो कभी भी खत्म हो सकता है। 2 दिन पेट्रोल और डीजल सरबराह करने वाले एक भी ट्रक नहीं पहुँचा। इससे शहर और अजला में पेट्रोल और डीजल की किल्लत देखी जा सकती है। अवाम का हुजूम पेट्रोल पंप पर जमा है। महाराष्ट्र के कई इलाकों बिलखुसूस मुंबई में पीर की रात से ही पेट्रोल पंप पर अवाम का हुजूम देखा जा रहा है। मुंबई में आमतौर पर रोजाना 1500 गाड़ियों को ईंधन फराहम किया जाता है, लेकिन आज पेट्रोल का एक ट्रक भी मुंबई नहीं पहुंचा। पेट्रोल डीजल एसोसिएशन का कहना है कि पेट्रोल फराहम करने वाली कंपनियों की जानिब से ताउन किया जा रहा है। हालांकि ऑयल ट्रक ड्राइवर हड़ताल पर है, जिसकी वजह से शाम तक मुंबई में हालात मजीद खराब हो सकते हैं। इसी तरह की सूरत हाल मुल्क के कई रियासतों में देखी जा रही है। पंजाब में कई पेट्रोल पंप स्टॉक न होने की वजह से बंद हो चुके हैं। नए साल के मौके पर मुंबई से मंशियात खरीदकर हैदराबाद में नौजवानों को फरोख्त करने की कोशिश के इल्जाम में एक लड़की को गिरफ्तार कर लिया गया। लड़की की शनाख्त 21 साला आयशा फिरदौस के तौर पर की गई है। बावसूख जराए से ये टास्क फोर्स और चादरघाट पुलिस को इत्तला मिली थी कि संतोष नगर से ताल्लुक रखने वाली 21 साला लड़की मुंबई से बस बस मंशियात लेकर हैदराबाद पहुँच रही है। पुलिस की खुसूसी टीम नलगुंडा चौराहे के पास पहुँच गयी। जैसे ही मुंबई से बस आई, मंशियात खरीदने वाले नौजवान भी वहाँ पहुँच गए। वो और लड़की आपस में बातचीत कर रहे थे कि पुलिस ने लड़की और 4 नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया। लड़की के पास से 8 ग्राम MDMA में नामी नशा और शय जब्त कर ली गई। पुलिस ने बताया कि लड़की इन 4 नौजवानों के लिए मुंबई से मंशियात लेकर हैदराबाद पहुंची थी। MS एजुकेशन एकेडमी की जानिब से नए साल के पहला दिन हिम्मत डे के तौर पर मनाया जाता है, ताकि अपने तालीमी इदारों में ज़ेर तालीम यतीम तुलबा की हौसला अफजाई हो। इसका सिलसिला गुज़िश्ता 4 साल से जारी है। आज मुनक़िदा चौथे हिम्मत डे के मौके पर MS एजुकेशन एकेडमी के स्कूल्स में ज़ेर तालीम 2400 यतीम तुलबा को इनके वालिदों के साथ मदऊ किया गया है। मेहमान खुसूसी मारूफ नौजवान सोशल एक्टिविस्ट, कानून दा और इन्फ्लुएंसर मोहम्मद वली रहमानी ने MS एजुकेशन एकेडमी के चौथे हिम्मत डे के मौके पर यतीम तुलबा से खिताब किया। इन्होंने कहा कि यतीम होना निस्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बचपन से यतीम थे। अल्लाह ने तमाम नबियों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फजीलत दी है। अल्लाह ने जब आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब होने का मौका दिया है, तो आप सब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम सफाहत को अपने में शामिल कर लें। मोहम्मद वली रहमानी ने यतीम तुलबा को मशवरा दिया कि वो हिम्मत से काम लें। इन्होंने इस सिलसिले में अपने हाल ही में किए फंड रिजर्व के बारे में बताया कि ये एक तारीखी वाक़या साबित हो। इसमें इन्होंने 7 दिन में 7 करोड़ रुपए जमा किए। इन्होंने कहा कि अगर अपने को यतीम और बेसहारा समझकर हम डरते रहें, तो ये इस बात की अलामत है कि हमें अल्लाह पर यकीन नहीं। बड़ा ख्वाब देखने और अल्लाह से दुआ कीजिए। इस दुनिया में पहाड़, दरिया, समंदर, जंगल, ये कुदरत सब देने वाले हैं, सिर्फ इंसान ही लेने वाला है। अगर हम देने वाले बन जाएं तो फिर इज्जत कमाएंगे। हिम्मत डे के मौके पर MS एजुकेशन एकेडमी के चेयरमैन मोहम्मद लतीफ खान ने भी यतीम तुलबा की हौसला अफजाई की और उन्हें अपनी जिंदगी की कहानी सुनाकर मुतासिर किया। तेलंगाना हाई कोर्ट में तबलीगी जमात के सरोजा इज्तिमा के लिए कांग्रेस हुकूमत की जानिब से 2.5 करोड़ रुपए की इजराई के खिलाफ एक रेड पिटीशन दाखिल हुई है। गदवाल से ताल्लुक रखने वाले ऑफिसर पाशा, जो तेलंगाना BJP अखिलियती मोर्चा के सदर बताए गए हैं, हाई कोर्ट में रेड पिटीशन दाखिल करते हुए 6 से 8 जनवरी को विकाराबाद जिले के परगी में मुनक़िदा तबलीगी जमात के इज्तिमा के इंतजाम के लिए जारी करदा रकम से मुतालिक सरकारी अहकाम जियो को कलअदम करने की अदालत से दरख्वास्त की। बताया जा रहा है कि मंगल को इस दरख्वास्त पर समाअत होने वाली है। वाज़ेह है कि
کے چند دن قبل بی جے پی کے دفتر میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بی جے پی کے ترجمان رچنا ریڈی نے تبلیغی جماعت کے خلاف زہر اگلتے ہوئے کہا کہ یہ جماعت دہشت گردوں کی پشت پناہی کرنے والی جماعت ہے اور اس نے ہی سال 2020 میں دہلی میں کرونا وائرس کی وبا کو ملک میں پھیلایا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب جہاں سے اسلام شروع ہوا، اس ملک میں تبلیغی جماعت پر پابندی ہے۔ ایسی جماعت کو ریونت ریڈی حکومت نے اجتماع کے انعقاد کے لیے فنڈ جاری کیے ہیں جو وقار ضلع کے پرگی میں آئندہ ماہ جنوری 6 سے 8 تک منعقد ہونے والا ہے۔ رتنا ریڈی نے حکومت سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ فوری طور پر تبلیغی جماعت کو جاری کردہ فنڈ واپس لے لیں۔ ٹی ایس آر ٹی سی کے مینیجنگ ڈائریکٹر سجنان نے کہا کہ ریاستی حکومت کی جانب سے روبی مہالکشمی اسکیم کو بہتر رد عمل حاصل ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریاست میں اب تک 6 کروڑ 60 لاکھ خواتین مفت بس سفر اسکیم کے تحت سفر کر چکی ہیں۔ انہوں نے اس سلسلے میں ادارے کے عہدیداروں اور ورکروں کی محنت کو سراہا۔ پیر کے روز سجنان نے حیدرآباد کے مہاتما گاندھی بس اسٹیشن میں مسافروں کے ساتھ نئے سال کا کیک کاٹا۔ بعد میں انہوں نے بنگلور اور کوداڑ کی بسوں میں سوار ہو کر مسافروں سے بات چیت کی اور مسافروں سے گزارش کی کہ وہ گزشتہ سال کی طرح جاریہ سال بھی آر ٹی سی کی سرپرستی کریں۔ مینیجنگ ڈائریکٹر نے کہا کہ ریاستی وزیر ٹرانسپورٹ پونم پربھاکر نے اسکیم کی مؤثر عملاوری پر مبارکباد دی اور حکومت کی جانب سے ہر طرح سے مدد فراہم کرنے کا یقین دلایا۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ آر ٹی سی ورکروں کے زیر التوا پی آر سی اور ڈی اے کے واجبات ادا کر دیے جائیں گے اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ نئی بسیں مرحلہ وار دستیاب کرائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کئی سالوں سے آر ٹی سی بسوں میں سفر کرنے والے مسافروں کو اعزاز سے نوازا۔ اس موقع پر سی ای او رویندر، ای ڈی اوز آر ایم کے علاوہ دیگر عہدیدار بھی موجود تھے۔ وائی ایس آر تلنگانہ پارٹی کے بانی صدر اور آندھرا پردیش کے چیف منسٹر اور وائی ایس آر کانگریس پارٹی کے سربراہ جگن موہن ریڈی کی بہن وائی ایس شرمیلا جاریہ ہفتے کانگریس میں شمولیت اختیار کر سکتی ہیں اور یہ تبدیلیاں تلنگانہ کے اسمبلی انتخابات میں کانگریس کی کامیابی اور ریاست میں بھارت راشٹریہ سمیتی کے تسلط کو ختم کرنے کے فوراً بعد ہوا۔ ذرائع کے مطابق کانگریس قیادت شرمیلا کو اگلے سال لوک سبھا انتخابات کے ساتھ ساتھ آندھرا پردیش کی اسمبلی انتخابات سے پہلے اہم ذمہ داری دیے جا رہی ہے۔ مانا جا رہا ہے کہ کانگریس کے اس اقدام کا مقصد آندھرا پردیش میں پارٹی کو زندہ کرنا ہے۔ پارٹی کو امید ہے کہ وائی ایس سی پی چھوڑنے کے خواہش مند اب ایسے وقت میں کانگریس میں شامل ہو سکتے ہیں جب اہم اپوزیشن تلگو دیشم پارٹی اپنا اثر و رسوخ برقرار رکھنے کے لیے جدوجہد کر رہی ہے۔ شرمیلا پہلی بار 2012 میں اس وقت سرخیوں میں آئی جب تلنگانہ آندھرا پردیش سے الگ نہیں ہوا تھا۔ ریاست کی تحریک کے زور پکڑنے کے پس منظر میں ان کے بھائی جگن موہن ریڈی نے کانگریس سے الگ ہو کر وائی ایس آر سی پی کی تشکیل دی تھی۔ ان کے ساتھ 18 ایم ایل اے بھی کانگریس سے الگ ہو کر نئی پارٹی میں شامل ہو گئے۔ اس وقت کانگریس کے ایک رکن اسمبلی میں نے استعفیٰ دیا تھا۔ اس سے کئی ضمنی انتخابات کی راہ ہموار ہوئی۔ وائی ایس جگن موہن ریڈی بدعنوانی کے الزام میں گرفتار ہونے کے بعد جیل میں تھے اور ان کی والدہ وائی ایس وجیما اور بہن وائی ایس شرمیلا نے ان کی غیر موجودگی میں مہم کی قیادت کی۔ وائی ایس آر سی پی نے انتخابات میں کامیابی حاصل کی۔ 9 سال بعد یعنی 2021 میں ہی شرمیلا نے کہا کہ ان کے اپنے بھائی سے سیاسی اختلافات ہیں۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ وائی ایس آر سی پی کی تلنگانہ میں کوئی موجودگی نہیں ہے۔ گزشتہ سال جولائی میں انہوں نے وائی ایس آر تلنگانہ پارٹی کی تشکیل کا اعلان کیا اور سابق چیف منسٹر کی چندر شیکھر راؤ کی قیادت والی بی آر ایس حکومت کے خلاف مہم چلائی تھی۔ فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ ہماری مزید اور بھی اپڈیٹس آپ تک پہلے ملیں۔